वो 2 मिनट जो मैंने नहीं दिए। हम सब समझते हैं कि हम बहुत ही अच्छे इंसान हैं, लेकिन हकीकत में ये बिल्कुल झूठ है। हम सब समझते हैं कि हम बहुत ही अच्छे इंसान हैं, लेकिन इम्तिहान तब होता है जब हमसे कोई वक्त मांगे, पैसे नहीं। आज मैं आपको अपनी नहीं बल्कि हम सब की हकीकत बताने वाला हूँ। ये बात उस वक्त की है जब मैं बहुत ही ज़्यादा मसरूफ़ था। मेरे पास ना किसी के लिए टाइम होता था, ना कुछ। मेरे में ये एहसास था कि मेरे पास किसी दूसरे के लिए वक्त नहीं है। ये बात उस वक्त की है जब मैं अपनी ज़िंदगी में बहुत ही ज़्यादा मसरूफ़ था। परेशानियाँ, टेंशन्स और दिल में ये एहसास कि मेरे पास किसी के लिए वक्त नहीं है। मैं रोज़ ही एक ही रास्ते से गुज़रता था, वही दुकानें, वही शोर, वही चाल चलन और एक कोने में बैठा हुआ फ़कीर। वो आम फ़कीर जैसा बिल्कुल नहीं था। ना शोर, ना ज़िद, ना हाथ पकड़ना। बस बिल्कुल खामोश बैठा रहता था, जैसे वो इस दुनिया का हो ही नहीं, या फिर वो इस दुनिया से वाकिफ़ ही ना हो। उस फ़कीर का किरदार कुछ लोगों को परेशान कर देने वाला था। वो हंसता रहता था, लोगों को देखता था, और कभी कभी उसके मुंह से अगर अल्फाज निकलते भी थे तो वो सिर्फ ये होते थे कि बेटा आप कैसे हो। मैंने कभी गौर नहीं किया, क्योंकि मेरे पास किसी के लिए वक्त ही नहीं होता था। और आपको पता है कि हम लोग सिर्फ वही सुनना पसंद करते हैं जिससे हमें फ़ायदा मिले या जिससे हमें कुछ हासिल हो। हम ना किसी इंसान की मजबूरी देखते हैं, ना किसी इंसान की बात सुनते हैं, ना कुछ। एक दिन ऐसा आया जो बाकी तमाम दिन से अलग था। मैं गुज़र रहा था उसी रास्ते से, दिमाग में बहुत ही ज़्यादा परेशानियाँ, टेंशनें, और ऑफिस जाने के लिए जल्दी, लोगों के फ़ोन कॉल्स। वो दिन मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा मसरूफ़ कौन था। क्यों कि जब मैं गुज़रा उसी रास्ते से, उसी फ़कीर ने मुझे आवाज़ लगाई। उसने कहा बेटा मुझे पैसे नहीं चाहिए, बस 2 मिनट मेरे साथ बैठ जाओ, कुछ आपसे बात करनी है। जब उसने मुझे कहा 2 मिनट, तो मैं परेशान हुआ कि क्या 2 मिनट। फिर मैंने अपनी घड़ी देखी, मैंने कहा चलो अगर मेरे पास वक्त हुआ तो मैं इस बाबे के साथ बैठ जाऊंगा और बात कर लूँगा। लेकिन जब मैंने घड़ी देखी तो अंदर से आवाज़ आई, वक्त, तुम्हारे पास वक्त नहीं है। प्रेशर जैसे होता है मुझ पे, इतना टाइम नहीं है कि किसी भी इंसान को तुम 2 मिनट दो, चलो जल्दी से ऑफिस पहुंचो और अपना काम शुरू करो। तो मैंने बाबा से कहा कि बाबा आज मेरे पास वक्त नहीं है, इंशाल्लाह कल अगर ज़िंदगी रही तो फिर मैं आपसे मुलाकात करूंगा, और 2 मिनट तो क्या, हम 5 मिनट तक बैठ के बात करेंगे। फिर यूं हुआ कि दिल में एहसास आ रहा था कि मैं इनसे बैठकर बात कर लूं, लेकिन पता नहीं कौन सी ऐसी ताकत थी या कोई प्रेशर था मुझ पे जिसकी वजह से मैं उनके साथ बैठकर बात नहीं कर पाया। तो मैं चल दिया, और मैंने जब बाबा को मुड़ कर देखा तो बाबा लाइक सोचते हुए और दुआ देते हुए मुझे, वो मुझे ही दुआ दे रहे थे, मुझे ऐसा फील हुआ। और मुझे देखते देखते और उन्होंने अपना सर झुका लिया। उन्होंने मुझसे कोई नाराज़गी वाली बात या कुछ भी उनके चेहरे पर नज़र नहीं आ रहा था कि यार वो मुझसे गुस्सा हैं या फिर वो मुझसे नाराज़ हैं, कुछ भी नहीं। मेरे भी दिल में थोड़ा थोड़ा एहसास था, लेकिन काम की मजबूरी की वजह से मैं अपने ऑफिस में पहुंच गया। जब मैं ऑफिस पहुंचा तो मेरे साथ जो हुआ उसने मेरे दिल को दोबारा हिलाया। मैं जब ऑफिस पहुंचा तो मेरे बॉस ने मुझे इतना बातें सुनाई और मुझे सबके सामने इतना जलील किया, और उस जलालत में मेरे 10 मिनट बर्बाद हो गए। तब मुझे एहसास नहीं हुआ कि यार मेरे 10 मिनट मेरा बॉस खा चुका है। तब बस ये था कि यार मेरी गलती है, मैं लेट क्यों पहुंचा। तो मैंने ये सोचा कि अगर मुझसे बाबे ने 2 मिनट मांगे तो मैं वहाँ नहीं रुका। क्यों, मुझे नहीं पता, क्योंकि मुझे लगता है कि उसके पास पैसे नहीं थे या उससे मुझे कोई फ़ायदा नहीं मिलना था। और जब बॉस ने मेरी ज़िंदगी के 10 मिनट बर्बाद किए तब मुझे थोड़ा सा एहसास भी नहीं हुआ, बस शर्मिंदगी हुई कि क्यों मैं लेट पहुंचा हूँ।
تو یہ احساس مجھے تھا کہ میں نے اب اس بابے کو ملنا ہے، لائک اس بابے سے بات کرنی ہے اور ان سے میں نے بیٹھ کے مشورہ کرنا ہے کہ وہ مجھ سے کیا کہنا چاہتے تھے۔ اگلے دن میں اسی راستے سے گزر رہا تھا اور میرے دل میں یہ تھا کہ میں اس بابے سے ضرور ملوں گا اور میں سننا چاہوں گا کہ وہ مجھے کہنا کیا چاہتے تھے۔ لیکن جب میں اس راستے سے گزرا تو مجھے وہ بابا جی اس کونے میں بیٹھے ہوئے نظر نہ آئے جہاں پہ وہ ڈیلی بیٹھا کرتے تھے، اور میں بہت ہی زیادہ پریشان ہوا کیونکہ میرے دل میں تھا کہ میں ان سے بات کروں اور ان سے پوچھوں کہ وہ مجھ سے کہنا کیا چاہتے تھے۔ پھر اگلے دن تیسرا دن گزر گیا، چوتھا دن گزر گیا، میں اسی راستے سے گزرتا رہا اور میں نوٹ کرتا رہا کہ بابا جی وہاں پر نہیں تھے۔ تو میرے دل میں احساس کہ وہ کہاں چلے گئے، ہو سکتا ہے انہوں نے کوئی ضروری بات مجھ سے کرنی ہو۔ پھر ایک دن میں جاتے ہوئے گھر سے جلدی نکلا تاکہ میں نے کہا یار آج میں پتہ کروں گا کسی دوسرے سے کہ بابا جی کہاں گئے ہیں۔ تو میں جب ایک دکان والے کے پاس پہنچا تو میں دکان والے کے پاس رکا، میں نے اس سے کہا کہ کیا آپ جانتے ہو کہ یہاں پہ جو ایک بابا بیٹھا کرتے تھے وہ کدھر گئے ہیں؟ 5 دن ہو گئے مجھے وہ نظر نہیں ہے۔ انہوں نے کہا تم پہلے شخص ہو جو ان کے بارے میں پوچھ رہے ہو، اور تم کیوں پوچھ رہے ہو میں یہ نہیں جانتا، بٹ میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں کہ وہ جو بابا جی تھے وہ 5 دن پہلے انتقال کر چکے ہیں۔ میں نے جب یہ بات سنی تو میرے دل کو بہت ہی زیادہ دھچکا لگا، ایسا لگا کہ میں نے یہ کیا کر دیا۔ مجھ سے اس بابا جی نے صرف اور صرف 2 منٹ مانگے تھے اور میں نے ان کو 2 منٹ تک نہ دیے، اور میں نے انہیں کل پر ٹال دیا، اور کل ایسی آئی کہ ان کا انتقال ہو گیا۔ اب میرے دماغ میں وہی سوچ، وہی گمان کہ بابا جی مجھے 2 منٹ کہنا کیا چاہتے تھے، میرے 2 منٹ ان کے لیے کیا اہمیت رکھتے تھے، آخر انہوں نے مجھے ہی کیوں 2 منٹ کا کہا تھا، اور وہ مجھ سے کیا شیئر کرنا چاہتے تھے؟ کیا وہ اپنی زندگی میں پریشان تھے؟ کیا وہ اپنی زندگی میں اکیلے تھے، یا ان سے کوئی پیار نہیں کرتا تھا، یا پھر سب ان کا مذاق اڑاتے تھے؟ میں بہت ہی زیادہ شرمندہ ہوا وہ بات سن کے، اور وہ بات آج بھی میرے دل میں موجود ہے کہ مجھے ایک بابا نے کہا تھا کہ صرف 2 منٹ مجھ سے بات کر لو، مجھے پیسے نہیں چاہیے، مجھے چاہیے تو صرف تمہارا وقت۔ اور ہو سکتا ہے اگر میں نے ان کو وہ 2 منٹ دیے ہوتے تو آج میرے اندر یہ شرمندگی موجود نہ ہوتی۔ یہ شرمندگی تب تک مجھ میں رہے گی جب تک میں اس دنیا سے چلا نہیں جاتا، اور شاید اس کے جانے کے بعد بھی میرے دل میں یہ شرمندگی موجود ہو۔ کیوں؟ کیونکہ جس انسان سے مجھے توقع نہیں تھی اس سے ہی میرے دل میں احساس تھا اور پریشانی تھی کہ کاش میں ان کو 2 منٹ دے دیتا۔ انہوں نے مجھ سے پیسے تو نہیں مانگے تھے، نہ ہی انہوں نے مجھ سے کوئی ایسی چیز مانگی تھی، مانگا تھا انہوں نے تو صرف 2 منٹ کا وقت، اور میں نے ان کو وہ وقت نہیں دیا۔ ہم سب ایسے ہی ہیں، ہم ہر چیز کل دیتے ہیں، کل توجہ، کل وقت، کل چیزیں، اور وہ کل اکثر آتا ہی نہیں ہے۔ تو یہ کہانی صرف میری یا اس بوڑھے فقیر کی بالکل نہیں تھی، یہ کہانی تھی ہم سب کی۔ جو اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہو، یہ کہانی آپ سب کی ہے کہ آپ کے پاس اپنوں کے لیے وقت نہیں ہے، آپ کے اوپر پریشر ہے کہ یار میں نے یہ کام کرنا ہے، میں نے وہ کام کرنا ہے، میں نے یہ۔ ہم کہتے ہیں نا کہ پیسہ معنی رکھتا ہے، پیسے سے آپ سب خرید سکتے، یہ سب جھوٹ ہے۔ پیسے سے آپ کسی کا وقت نہیں خرید سکتے، پیسے سے آپ کسی کی خوشی نہیں خرید سکتے، پیسے سے آپ نئی زندگی نہیں خرید سکتے۔ آپ کو چاہیے تھا کہ کبھی بھی اگر آپ کسی کے ساتھ بیٹھے ہو یا کوئی آپ سے وقت مانگے تو آپ اس کو وقت دو، کیونکہ ایسا نہ ہو کہ کل کو آپ پریشان رہو، کل کو پچھتاتے رہو کہ کاش میں نے اسے وقت دیا ہوتا۔ اکثر ہمارے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ جب ہمارے دوست، ہمارے کوئی قریبی رشتہ دار ہمیں کہتے ہیں کہ یار کبھی ملو، کبھی باتیں کرتے ہیں، اور ہم کیا کرتے ہیں کہ یار اس کو کیا میری ضرورت ہے، یہ کیا باتیں فضول باتیں کرے گا، یہ کہے گا، وہ کہے گا، میرا وقت کھا جائے گا۔ حالانکہ ہم یہ نہیں سوچتے کہ کیا پتہ وہ دن اس کی زندگی کا آخری دن ہو، یا پھر وہ دن ہماری زندگی کا آخری دن ہو۔ ہمیں چاہیے کہ ہمیں ہمیشہ اپنے دل کو صاف رکھنا چاہیے۔ اگر کسی کو ہمارے 2 منٹ کی ضرورت ہے، 2 منٹ تو کیا 10 منٹ کی ضرورت ہے، ہم تب بھی اس کو 10 منٹ دیں، کیونکہ اگر وہی 10 منٹ اگر ہمارا کوئی باس یا پھر کوئی ایسا شخص جو ہمیں پیسے دیتا ہو، یا ہمیں رسپیکٹ جیسے ہوتا ہے، بہت سے لوگ ہوتے ہیں جنہیں ہم پسند کرتے ہیں وہ ہماری قدر نہیں کرتے، اگر یہی وقت ہم ان کو دیں اور وہ ہماری قدر نہ کریں تب کیا آیا فائدہ آپ کے اس وقت کا؟ تو گائز میں آپ کو بس یہ سمجھانا چاہوں گا کہ پیسہ معنی نہیں رکھتا،
मायने रखता है तो सिर्फ दिल। अपने दिल को साफ रखो और अपनी नीयत ठीक रखो। अगर आपसे ज़िंदगी में किसी की मदद हो सकती है, हो सकता है अगर आप किसी के पास जाओ तो उसके आपके आने से उस इंसान को सुकून मिल जाए। होते हैं कुछ लोग भी ऐसे जो हमसे बात करना चाहते हैं या फिर हमारे करीब आना चाहते हैं, उनको अच्छा लगता है हमसे बात करके, और हम क्या करते हैं, हम उनको कहते हैं दूर दफ़ा, हमारे पास टाइम नहीं है, हम बहुत ही ज़्यादा मसरूफ़ हैं। होते हैं ऐसे शख्स जिन्हें हम पसंद करते हैं और वो हमें टाइम नहीं देते, तब हमें उनकी एहसास होता है जिन्हें हम वक्त नहीं दे रहे होते। तो बस गाइस, ये कहानी आप सबकी कहानी थी, सिर्फ मेरी नहीं थी, ये आपकी। हो सकता है आपने भी अपनी ज़िंदगी में कभी नोट किया हो कि आप किसी से वक्त मांगो और वो आपको वक्त ना दे, और जब आपसे कोई वक्त मांगे तो आप उसको वक्त ना दो। तो अगर आप अपनी ज़िंदगी में कामयाब होना चाहते हो तो आप हमेशा जिसका आप बुरा सोच रहे होते हो या जो शख्स ने आपके साथ कभी कोई गलती की होती है, तो आप उसकी अच्छाई याद कर लिया करो। क्योंकि देखो, हम बुराई तो बहुत जल्दी देख लेते हैं, हम उसे बुरा भला भी बहुत जल्दी कह देते हैं, क्योंकि उसकी अच्छाइयाँ हम नहीं देखते। तो आप, एक तो ये सबक है, आप उसकी अच्छाई देख लो, कोई एक अच्छाई देख लो जिससे आपको दिल को लगे कि यार हो सकता है उससे ये गलती हो गया, कोई बात नहीं, चलो अगली बार। और दूसरी बात ये है कि अगर किसी शख्स ने कुछ ऐसा वैसा किया हो तो आप अपने आप को उसकी जगह रख के सोचो कि अगर मैं उसकी जगह होता तो वो क्या करता। अगर मैं उसकी जगह पे होता तो मैं क्या करता, अगर मैं भी वैसा ही करता तो उस शख्स की कोई गलती नहीं है। क्योंकि बाज़ औक़ात ज़िंदगी में ऐसे मामलात आ जाते हैं जब हमें समझ नहीं आती कि हम क्या करें, तो ना चाहते हुए भी ऐसा कदम उठाना पड़ता है जिससे बाद में हमें शर्मिंदगी होती है और हमें लोगों से बातें सुननी पड़ती। तो गाइस, अमाल का दारो मदार नियत पर होता है। हमेशा अपनी नियत ठीक रखो। अगर नियत ठीक होगी तो ज़िंदगी में कभी नाकाम नहीं होगे। और आज आप अपने आप को उस बाबे की रखा, चलो चलो चलने चलने, आज आप अपने आप को उस बाबे की जगह रख कर सोचें कि अगर आप उस बाबे की जगह होते और आपके पास कोई भी ना होता, ना कोई अपना, ना कोई पैसा, ना कुछ, तो आप जब किसी से 2 मिनट मांगते तो आप कैसे मांगते, और आप कैसा फील करते जब आपको कोई 2 मिनट देने को भी तैयार ना होता। तो गाइस, उम्मीद काफ़ी है आज आपको इस मेरी बात समझ आई होगी और आपके दिल पे भी दस्तक दी होगी इस कहानी ने। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करना और कमेंट में अपनी मोहब्बत ज़रूर दिखाना। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए।